मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन इकराम, बहुत सारे उम्मीदवारान की जानिब से मुसलसल गुजारिश पर मैं आपके रूबरू लेके आया हूँ KTET कर्नाटका TET इल्म नफ्सियात यानी जो इल्म नफ्सियात नशोनुमा अतफ़ाल व फ़न तालीम जो कहा गया है या तरीक़े तदरीस पेडागॉजी पर जो रिलेटेड जो 22 अगस्त 2021 को जो सवाली पर्चा हुआ था या जो KTET का जो पर्चा हुआ था उसके सवालात के जवाबात के साथ यहाँ पर आपके रूबरू हाजिर हुआ हूँ। बहुत सारे उम्मीदवारों का कहना था कि कौन सा जवाब सही है, तो अगर ये जवाब सही है तो इस जवाब के सही होने के पीछे कौन कौन सी वजूहात हैं। यहाँ पर देखिए, हम जब जैसे ही जो है पेडागॉजी पार्ट थर्ड जो देखते हैं, यहाँ उर्दू मीडियम पार्ट थर्ड दिया हुआ है। पार्ट थर्ड इसलिए दिया हुआ है क्योंकि लैंग्वेज 1 पार्ट 1 आएगा, लैंग्वेज 2 पार्ट 2 आएगा, और ये जो है उसके बाद जो है लैंग्वेज 1 और 2 यानी ज़ुबान अव्वल और ज़ुबान दुअम के बाद जो मरहला है वो मरहला साइकोलॉजी का है या नशोनुमा अतफ़ाल चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी का है। तो यहाँ पर ये 30 मार्क्स के लिए होता है। यहाँ पर देखिए सवाल नंबर 61 से सीरीज़ इसकी शुरू होती है, 61 से जो है साइकोलॉजी का पर्चा शुरू होता है। तो पहले बात करते हैं पर्चे की। तो बच्चे की तरक्की और नशोनुमा का इल्म उस्ताद को, यहाँ पर देखिए एक चीज़ मैं बताता चलूँ, जो सवालात ये जो यहाँ पर दिए गए हैं उर्दू मीडियम के लिए, ये ट्रांसलेशन की बहुत सारी गलतियाँ होती आ रही हैं और इसी वजह से हमारे उर्दू मीडियम के बच्चे बहुत ज़्यादा जो है इसी जो है तज़ब्ज़ुब में रहते हैं, कन्फ्यूजन में रहते हैं कि कौन सा सही होगा या कौन सा गलत होगा। तो ट्रांसलेशन की जो गलतियाँ भी जो है ज़िम्मेदार हैं। मेरा मकसद सिर्फ जो है ट्रांसलेशन या तर्जुमे की गलतियाँ बताना है, ना कि जो है किसी एक जो है एजेंसी या सरकारी इदारे को जो है निशाना बनाना है। यहाँ पर देखिए ट्रांसलेशन की गलतियाँ जो हुई बहुत सारी हैं। इससे पहले भी जो गलतियाँ हुई थी मैंने जो है CSE को बताया था। यहाँ पर देखिए बच्चे की तरक्की और नशोनुमा का इल्म उस्ताद को हो, यहाँ पर क्यों होना चाहिए, तो यहाँ पर बहुत सारे जो है दिए गए हैं। नफ्सियात के इल्म को मज़ीद सैर करने में मदद करता है, ये मदरसे के हालात को सुधारने में, ये बहुत सारे हैं। लेकिन सही जवाब जो है बच्चे की बेहतर सलाहियतों और तौक़ात को समझने में मदद मिलती है। यानी बच्चे की नशोनुमा को अगर हम जांचते हैं तो उसके जो है कॉम्पिटेंसीज़, जो लर्निंग कॉम्पिटेंसीज़ हैं और एक्सपेक्टेशन है, उसको समझने में हमें मदद मिलती है। तो ये सवाल जो है नशोनुमा चाइल्ड डेवलपमेंट से था, जैसे आप ओपन करेंगे। उसके बाद बच्चे के नशोनुमा पर ज़ैल में से एक उनसर मुतासिर नहीं करता, यानी ये कौन सा उनसर मुतासिर नहीं करता, तो यहाँ पर मौरूसियत या माहौल, बालिदगी, कामयाबी दिया है। यहाँ पर देखिए विरासत का भी असर होता है, माहौल का भी असर होता है, बालिदगी का भी असर होता है, ग्रोथ का भी असर होता है। लेकिन वो जो चीज़ है कामयाबी, तो यहाँ कामयाबी, बच्चा नाकाम होता है, कामयाब हो थोड़ी देर जो है मायूस होगा या जो होगा, मगर उसके जो है नशोनुमा पर जो है असरात नहीं होते हैं। विरासत जो है असर करती है, माहौल असर करता है, बालिदगी असर करती है। तो लेकिन यहाँ पर जो है जो चीज़ असर नहीं करती वो है कामयाबी। इसी तरह सवाल नंबर 63 देखिए, मदरसा बहैसियत समाजियत का एक रुकन है। तो यहाँ जो है मतलब ये हुआ कि स्कूल एज ए सोशल एजेंसी, तो यहाँ पर क्यों ज़रूरी है, तो स्कूल इसलिए ज़रूरी है बाहम मेल जोल के ज़रिए समाजी हुनरमंदी को फराहम करता है। यहाँ पर देखिए होना ये था कि बाहमी मेल जोल के ज़रिए समाजी हुनरमंदी का फ़रोग़ होता है, इस तरह लिखा जाना था। उसके बाद बात करते हैं 64 या जो है 64 नंबर क्वेश्चन की। बच्चे के समाजी नशोनुमा की एक अलामत है, यानी सोशल डेवलपमेंट या सोशलाइजेशन प्रोसेस होता है, तो बच्चे की उसकी अलामत क्या है, अपने दोस्तों के गिरोह में सरगर्म रुकन बनता है, यानी जो अपने पीर ग्रुप में जो है एक्टिवली पार्टिसिपेट होता है। उसके बाद सवाल नंबर 65 हमारे पास है, सीखने के अमल की तशख़ीस में ख़ास कर तवज्जो, यानी जो है लर्निंग जो है इवैल्यूएशन है उसके या सीखने के अमल में जो है अहम जो है ख़ास कर तवज्जो किस पर दी जानी चाहिए, तदरीसी नताइज के कारनामों का पता लगाने में। तो यहाँ पर इसका ऑप्शन जो है सही वो ऑप्शन था, जैसे कि आपकी आंसर्स भी देख सकते हैं। उसके बाद है वैगोट्स्काई के मुताबिक बच्चों के इख्तिसाब में शामिल है, यानी ये वैगोट्स्काई की जो सोशल कंस्ट्रक्ट थ्योरी है वहाँ से ये सवाल आया है।
سماجی میلاب جس میں ترسیل و گفتگو شامل رہتی ہے۔ یعنی ویگوٹسکائی کے سوال کا مطلب یہ ہے کہ ویگوٹسکائی کے مطابق بچوں کے اکتساب میں، بچوں کے سیکھنے کے عمل میں کون سی چیز شامل رہتی ہے، تو یہاں پر سماجی میلاب جس میں ترسیل و گفتگو شامل رہتی ہے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں ہم اگلے سوال کی طرف یا اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو اگلا سوال جو ہمارا ہے وہ یہ ہے کہ اگلا سوال جو ہمارا اس طرف دیا گیا ہے یہاں پر، تو یہاں میں تھوڑا سا جو ہے اپنا یہ آف کر لیتا ہوں تاکہ جو کوئی بھی کال ڈسٹرب نہ کرے۔ تو یہاں پر دیکھیے ہم بات کرتے ہیں سوال نمبر جو ہے 65 کے بعد سوال نمبر 66 بھی ہو گیا ہمارا۔ اس کے بعد جو ہے 67 جو ہے کوشچن جو آیا ہے وہ سوال آپ کا جو ہے پروگریسو ایجوکیشن سے پوچھا گیا ہے۔ ترقی پذیر تعلیم کا جو کانسیپٹ ہے وہاں پر ہے۔ یہاں پر دیکھیے ترقی پذیر تعلیم کا مرکزی تصور یا جو ہے سینٹر تھیم کیا ہے، تو یقین کرنا کہ ہر بچہ سیکھنے کی قابلیت رکھتا ہے۔ یعنی جو ہے پروگریس ایجوکیشن یہی بتاتا ہے کہ ہر بچہ سیکھنے کی جو ہے قابلیت رکھتا ہے۔ اس کے بعد آئیے ذہانت کا کثیر جہتی تصور، یہ خاص طور پر استاد کو یوں مدد فراہم کرتا ہے۔ یعنی ملٹی فیکٹر کانسیپٹ آف دا انٹیلیجنس ہیلپس ٹیچر، ہم کہیں گے کہ بچے کو کس طرح سکھانا اور جانکاری کو حاصل کرنا پسند کرتے ہیں۔ یعنی بچے کس طرح سیکھنا یا جانکاری کو حاصل کرنا پسند کرتے ہیں۔ بچے کس طرح سیکھنا، یہاں پہ سکھانا ہو گیا ہے، سیکھنا آنا تھا۔ یہی دیکھیے میں نے کہا کہ جو ہے ٹائپنگ مسٹیکس ہیں، ٹرانسلیشن کی غلطیاں ہیں، جو ذمہ دار ہیں کچھ حد تک ہمارے اردو میڈیم کے نتائج میں جو ہے کمی آنے کے لیے۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں سوال جو ہے 69 نمبر سوال ہے، بچوں کی وقوفی، ہنرمندی، انفرادیتی تفاوت کی ایک مثال۔ یعنی جو کوگنیٹیو جو ہے کیا معلوم ہے اسکلز کی ایک ایگزامپل سیکھنے کی کہا ہے۔ تو یہاں پر بچے کے جو کوگنیٹیو اسکلز ہیں، کمپیٹنسیز ہیں، اس کے اندر کیا چیز ہے، جسمانی مہم کی کارکردگی، غصے کا مظاہرہ، موٹر سائیکل چلانا، یہ تمام چیز ذہانت سے تعلق نہیں رکھتی ہیں، سیکھنے کی رفتار۔ آپ دیکھتے ہیں کہ کوگنیشن جس بچے کا کوگنیٹیو لیول ہائی ہوگا اس کے سیکھنے کی رفتار بھی وہ اسی انداز میں کارآمد ثابت ہوگی۔ اگلی چیز سوال نمبر 70 کی طرف بڑھتے ہیں، کلاس روم میں جنسی تفریق کا اثر۔ یہاں پر میں نے کہا کہ جنڈر بیاز کا یہاں پر کانسیپٹ ہے، یہ جنسی تفریق جو کہا ہے، تو یہاں پر کیا اثر ہوتا ہے، تو جامع تعلیم و نشوونما کو روکتا ہے۔ یعنی جو ہے اگر جنسی تفریق جماعتی کمرے میں ہوتی ہے تو یونیورسلائزیشن آف ایجوکیشن کا جو کانسیپٹ ہے وہ ادھورا رہتا ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 71 ہے جنس۔ یہاں پر دیکھیے جنس ایک سماجی معماری کے لیے ایک مثال ہے، جو جنس یعنی جنڈر ایز اے سوشل کنسٹرکٹ کی ایک مثال ہے۔ یہاں پر کہیں گے تو اس سوال کا صحیح جواب ہے اعلیٰ تعلیم کے لیے لڑکیوں کو بھیجنے میں والدین جھجکتے ہیں۔ تو یہاں پر جو ہے والدین جھجکتے ہیں تو یہ جنسی تفریق ہوتی ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 72 ہے، مدرسے کا ارادہ رکھتا ہے کہ وہ اسکول کی بنیادی تشخیص یا جانچ پر توجہ دے، تاکہ مدرسہ ارادہ رکھتا ہے۔ یہاں پر دیکھیے سوالات جو بنانے والے لوگ ہوتے ہیں بڑی کوفت ہوتی ہے ان لوگوں کو جو ہے دیکھنے کے بعد، کیونکہ نہ جملے کے اندر جو ہے تعلق ہے، ربط ہے، نہ جو ہے اس کا صحیح تصور جو ہے بیان کیا جاتا ہے۔ تو یہاں پر جو ہے دیکھتے ہیں ہم نمبر 4 جو آپشن دیا گیا ہے وہ صحیح ہے، کلاس روم میں اپنی تدریس کا معیار جان سکے۔ یعنی مدرسہ کا جو ہے بنیادی مقصد یہ ہے کلاس روم میں اپنی تدریس کا معیار جان سکیں۔ یہاں پر مدرسہ آیا ہے، اصل یہاں پر مدرس ارادہ رکھتا ہے۔ دیکھیے آپ تمام بھی دیکھ سکتے ہیں مدرسہ جو ہے کنفیوژن میں اگر کوئی پڑھتا ہے، میں نے بھی مدرسہ پڑھا لیکن مدرسہ نہیں ہے، مدرس ارادہ رکھتا ہے، تو یہاں پر مدرس کے ریلیٹڈ کلاس روم میں اپنی تدریس کا معیار جان سکے۔ تو کس طرح سے جانچنا ہے وہ چیز ہے۔ اس کے بعد مسئلہ حل کرنے کے دوران میں بچہ اس نتیجے پر پہنچ کر سوچنا شروع کرتا ہے۔ یعنی جب بچہ ذہنی طور پر حل پا لیتا ہے، یعنی جب وہ بچہ مسئلہ حل کر لیتا ہے تو اس کے بعد وہ بچہ سوچنا شروع کرتا ہے۔ اس کے بعد ہے مسلسل اور جامع احتساب یا اسسمنٹ اس بات پر زور دیتا ہے، یعنی کنٹینیوس کمپریہنشن ایویلویشن، مسلسل جامع قدر پیمائی کہنا تھا مگر جناب نے جو یہاں پر ٹرانسلیشن میں اس طرح کر دیا ہے۔ اس کے بعد اس کا اصل آپشن ہے طلباء کے طرز خیالات کو فروغ دینا اور زبانی یاد کرنے کی حوصلہ افزائی نہ کرنا۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں اگلے جو ہے اس کی طرف، تو 75 نمبر پر ایک اہم جو ہے سوال یا کہیں گے ہم ہے ایک اہم کسوٹی جس کی بنا پر بچے کا احتساب یا اسسمنٹ کیا جاتا ہے وہ کون سی بنیاد ہے، تو تعلیمی محصل ہے یا محصل دیا گیا ہے، تعلیمی محصل آنا۔ اس کے بعد ہے یہاں پر
मुख्तलिफ सवाल नंबर 76 मुख्तलिफ तलबा की मशमूला क्लास रूम में बाहमी ताउनी तालीम और हमअसरों के साथ के दरमियान तदरीस, यानी जो इंक्लूसिव एजुकेशन का सवाल यहाँ पर है, तो यहाँ पर हमअसरों को तस्लीम करने को सरगर्म अंदाज में फ़रोग़ देती है। उसके बाद अगली चीज़ है मशमूला तालीम या जो है इंक्लूसिव एजुकेशन का तस्वुर क्या है, तो यहाँ पर मखसूस मदरसों और क्लासरूम के इस्तेमाल से इनकार करना। यहाँ पर जो है देखिए इनकार करना यहाँ है, इंक्लूसिव एजुकेशन का मतलब ये कि सभी बच्चों को जो है एक ही धारे में शामिल करते हुए एक ही जगह पर सबको पढ़ाना है। उसके बाद सवाल नंबर 78 है अपने तलबा की उभरती हुई दिलचस्पी को उभारने के मद्देनज़र उस्ताद मुतहरिक तरीक़ेकार को खोजता है और इस पर अमल करता है, इससे उस्ताद की सलाहियत का मुज़ाहरा होता है। यानी जो है उस्ताद जब जो है नई नई एक्टिविटीज़ कराता है तो उसकी क्रिएटिव जो एबिलिटी है, क्रिएटिव स्किल्स उभर कर आती हैं, तो तख्लीक़ कारी यहाँ पर मौलिम की सलाहियत उभरती है। सवाल नंबर 79 देखिए ज़ैल में से एक डिसलेक्सिया की सिफत नहीं है। यहाँ पर देखिए जो है आमोज़िशी माजूरियाँ, ये इक्तिसाबी माजूरियों के अंदर डिसलेक्सिया, डिस्ग्राफिया, या जो है अलग अलग जो है जो सवालात आते हैं, तो यहाँ पर डिसलेक्सिया का सवाल है। डिसलेक्सिया का जो सवाल है यहाँ पर देखिए दाएँ और बाएँ हाथ का इस्तेमाल करना, ये जो है इसका इस सिफत में शामिल नहीं है। उसके बाद है तलबा में आज़ादाना सोच को फ़रोग़ देने और इनको मौसर इक्तिसाब करने के लिए उस्ताद को यूँ करना चाहिए। तो उस्ताद को क्या करना चाहिए, तालीमी मालूमात को इकाई या टुकड़ों की शक्ल में फ़राहम करना चाहिए। तो यहाँ पर सवाल था कि तलबा में आज़ादाना फ़िक्र को फ़रोग़ देने के लिए क्या करना चाहिए, तालीमी मालूमात को इकाई या टुकड़ों की शक्ल में फ़राहम करना चाहिए। उसके साथ है तलबा में तालीमी नाकामी की एक वजह है, ये जो है वाई चिल्ड्रन फेल टू अचीव का जो कॉन्सेप्ट था सिलेबस में वही है कि यहाँ पर तहरीक की कमी, यानी मोटिवेशन बच्चों को नहीं मिलता है तो बच्चे नाकाम रहते हैं। तो इसलिए कहा जाता है कि आप अपनी जमात जितनी पढ़ाते हैं उस जमात में जो है बच्चों को जो कम अज़ कम 10 मिनट मोटिवेट करें। आमोज़िश 40 मिनट का जो वक्फ़ा होता है उसमें एटलीस्ट 10 मिनट जो है मोटिवेट करें, बड़े बड़े जो है जो लोगों के कारनामे हैं उन कारनामों के बारे में बताएं, आने वाली ज़िंदगी के बारे में बताएं, माहौल के बारे में बताएं। आमोज़िश के लिए ज़रूरी बुनियादी अंदरूनी जुज़ यानी इंटरनली जो है शख्स के अंदर दाखिली तौर पर अंदर से जो है क्या मालूम हो कौन सी चीज़ है जो सीखने के लिए आमोज़िश के लिए ज़रूरी है, तो ये सब में पहली चीज़ है आमादगी, यानी हम तैयार होना है सीखने के लिए, उसी को आमादगी या रेडीनेस इंग्लिश में कहा गया। जैसा कि जो है हमारे पास जो है दूसरे अलग अलग थेरीज़ के अंदर लर्निंग थेरीज़ से यहाँ पर सवाल है, जैसे जो है क्या मालूम है आमादगी या मश्क का क़ानून वगैरह अलग अलग जो एक थे आमोज़िशी थेरी के अंदर जो है बयान किया गया है, या सीखने की थेरी है लर्निंग थेरीज़ में आपको जब मैं आगे बताऊंगा तो ज़रूर पढ़ाऊंगा। उसके बाद दुश्वारी को हल करने के हुनर से तलबा की शनासाई के लिए उस्ताद को ऐसी सरगर्मियाँ देनी होगी जिनमें क्या हो, तो यानी दुश्वारी को हल करनी, यानी बच्चों के अंदर जो है प्रॉब्लम सॉल्विंग की जो हुनर है वो पैदा करना है। तो उसके लिए क्या करना है, दरियाफ्तगी यानी जो है इन्वेंटर बच्चे को बनाना है, हर बार वो खोजता रहे मसाइल का हल, इस्तेदलाल हो, ठहराव हो बच्चे के अंदर, या फैसला साजी की सलाहियत, ये फैसला करे कि ये चीज़ सही है। उसके बाद हम बात करते हैं सवाल नंबर 84 की तरफ बढ़ते हैं। सवाल नंबर 84 की तरफ हम बढ़ते हैं, थोड़ा सा स्किप हो गया। तो यहाँ पर सवाल नंबर 84 जो हमारा है, सवाल नंबर 84 जब हम देखते हैं तो सवाल नंबर 84 वक़ूफ़ी हुनरमंदी जो पढ़ने की सलाहियत में दरकार है, यानी जो है कॉग्निटिव स्किल के बारे में कहा गया है। स्किल को यहाँ पर हुनरमंदी लिखा है, उसकी जगह महारत अगर लिखता तो भी बेहतर था। ट्रांसलेटर को सलाम, अगर वो मेरा वीडियो देख रहे हैं तो ज़रूर मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि जो है ऐसा ख़राब ट्रांसलेशन करके जो है बच्चों का जो है मुस्तक़बिल ख़राब ना करें, और जो है कौम को जो है जिस ऐसे वक्त में भी जो है ऐसा ट्रांसलेशन ना करें। मैंने देखा है कि गूगल ट्रांसलेटर का इस्तेमाल करते हुए सवालात को ट्रांसलेट करते हैं। अगर वो लोग अशख़ास तक मेरी बात पहुंच रही है तो उनसे गुजारिश है कि इस तरह का जो है ट्रांसलेशन ना करें, तर्जमा ना करें। सवाल नंबर 84 वक़ूफ़ी हुनरमंदी जिसको कहेंगे कॉग्निटिव स्किल्स जो पढ़ने की सलाहियत में दरकार है, यानी कौन सी कॉग्निटिव स्किल होना है, तो कलाम वाली ज़ुबान कहा गया है। यहाँ पर जो है लैंग्वेज स्किल के बारे में सवाल है, तो यहाँ पर जो है लैंग्वेज स्किल्स बच्चे को आनी चाहिए पढ़ने की जो है हुनरमंदी में। उसके बाद सवाल नंबर 85 बच्चे में दुश्वारी को हल करने की सलाहियत का मुज़ाहरा यूँ होता है, किस तरह होता है, सोच और क़ुव्वत इस्तिदलाल से बच्चे में जो है दुश्वारी को हल करने की सलाहियत का मुज़ाहरा होता है। बच्चे की फ़िक्र, बच्चे की सोच, बच्चे के सोचने का नज़रिया और क़ुव्वत इस्तिदलाल ये दोनों ज़िम्मेदार हैं बच्चे में जो है दुश्वारी को हल करने की सलाहियत का मुज़ाहरा होना है।
اس کے بعد ہے عمل ترتیب جو بچہ خود ہی سے سیکھنے میں استعمال کرتے ہیں. یہاں پر جو ہے انالائسس جو کانسیپٹ ہے، یہاں پر منجمد جو ہے نظریات کہیں گے، منجمد جو رجحان ہے اس رجحان پہ جو ہے یہاں پر توجہ دی گئی ہے. تو یہاں پر دیکھیے عمل ترتیب جو بچے خود سے سیکھنے میں جو ہے استعمال کرتے ہیں، منجمد اشیاء کی دریافتگی اور حسی معلومات حاصل کرنا، یعنی سینسری جو نالج لینا ہے بچے وہ لیتے ہیں. اس کے بعد وہ عمل جو جذبات کی وضاحت کرتا ہے، یعنی جو ہے وہ چیز جو ہمارے ایموشنز کو ظاہر کرتی ہیں وہ ہے بیرونی محرکات کی جوابی عمل سے نکلنے والے نتائج. یہاں پر دیکھیے کوئی بیرونی عمل ہوتا ہے، کوئی ہمیں بچے کو تکلیف دیتا ہے، بچے کو کوئی مارتا ہے، تو اس کے صلے میں جو چیز آتی ہے وہ بچے کے جذبات ابھر کر آتے ہیں. اچھا بچہ اس کے بعد ہے بچہ کسی عنوان کو پڑھنے میں فرحت محسوس کرتے ہوئے مصروف رہتا ہے، اس سے ہمیں یہ ظاہر ہوتا ہے. یعنی جو ہے کسی کوئی ٹاپک کو جو ہے بچہ پڑھتا ہے تو اس کا ایک انٹرنلی جو ہے موٹیویشن ہے، اندرونی طور پر وہ خودکار موٹیویٹ ہے. اس کے بعد سوال نمبر 89 ہے اقتصاب پر رویے کا اثر، یعنی جو ہے سیکھنے پر جو ہے بیہیویئر کا کیا اثر ہوتا ہے. کیا جو ہے اس کا یہ ہے کہ یہ طلباء کو مخصوص مقاصد کی جانب ہدایت دیتا ہے. یعنی جب بچے سیکھنا شروع کرتے ہیں تو بیہیویئر بھی آنا چاہیے. مثال کے طور پر آپ TET کی ایگزام امتحانات کی تیاری کر رہے ہیں تو TET والی فیلنگ، TET والا رویہ آپ کا ہونا چاہیے کہ آپ یہ سوچیں کہ میں TET پاس کروں گی یا کروں گا. اس کے بعد جو سوال نمبر 90 جو ہے ہمارے پاس جو ہے 90 جو ہے ایک طرز عمل جو اقتصابی عمل کو متاثر کرنے سے تعلق رکھتا ہے. یعنی یہ سوال کیا کرتا ہے تو نئی طرز تعلیم کو تعلیمی ماضی کے ساتھ جوڑنا. یعنی جو ہے آپ ایک طرز عمل یعنی طلباء اقتصابی عمل کو متاثر کرنے سے تعلق رکھتے ہیں، یعنی بچوں کو جو ہے جب کوئی چیز سکھانی ہے تو اس سے پہلے اس کی سابقہ معلومات سے متعلق جانکاری حاصل کرنا چاہیے. مثال کے طور پر اگر کوئی معلم یا معلمات جماعت میں پڑھا رہی ہیں یا پڑھا رہے ہیں، مثال کے طور پر آپ کا سبق ہے خاندان، تو خاندان کے جب آپ پڑھا رہے ہیں تو بچے کے خاندان سے متعلق بچوں کے خاندان سے سوال پوچھتے ہیں تو اس کے سیکھنے کے عمل کو متاثر ضرور کرے گا. بچہ اپنے جو ہے سبق کی طرف، آپ کے سبق کی طرف ضرور دھیان دے گا. تو یہ سوالات تھے جو ہے KTET 2021 میں 22 اگست کو جو پرچہ ہوا تھا، اس کے انشاءاللہ آنے والے جو ویڈیو میں اور بہت سارے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گا. بس ادباً گزارش ہے کہ میرے اس چینل گلبرگہ کوچنگ اکیڈمی کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. جزاک اللہ خیر.